अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इम्तियाज़ गुल यूट्यूब। आज एक बार फिर बात हो जाए तहरीक अदम एतमाद की, लेकिन इससे पहले कि हम इसकी तफसील में जाएं, आप इस चैनल को व्यू करना, दूसरों के साथ शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो जनाब, बात हो जाए तहरीक अदम एतमाद की, जिसकी वजह से पूरे मुल्क में लगता है कि भूचाल सा आया हुआ है। अपोजिशन अपने नंबर्स का दावा कर रही है और हुक्मरान जमात यानी PTI और इसके सरबराह इमरान खान, जो वज़ीर आज़म इमरान खान, वो बज़िद हैं, मुसिर हैं कि उन्हें इस नो कॉन्फिडेंस मोशन के ज़रिए कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, वो कुछ उनका नहीं बिगाड़ सकती। इसी वजह से वो बड़ा बढ़ चढ़ के जलसों में बोल भी रहे हैं। अब इस तमाम तर सूरत हाल के मुज़मरात क्या हैं पाकिस्तान के लिए, इसके मुहर्रिकात यानी मोटिव्स क्या हो सकते हैं, इस हवाले से हमने वफाकी वज़ीर डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा से रब्ता किया। आपको मालूम है ये कौमी असम्बली की साबिक़ा स्पीकर भी रहीं, आजकल बैनुल-सूबाई राब्ते की वज़ीर भी हैं और इस लिहाज से इनकी वज़ारत बड़ी अहमियत की हामिल है। लेकिन जिस कदर अहमियत इसको दी जानी चाहिए थी हमारे सियासी निज़ाम में, वो अहमियत इस वज़ारत को नहीं मिल सकी। हालांकि इसका बुनियादी काम है चारों सूबों को, चारों हमारी जो वफाक की इकाइयाँ हैं, उनको जोड़ना और उनके दरमियान जो तनाज़े पैदा होते हैं, चाहे वो सियासी तनाज़े हैं या माली तनाज़े हैं, उसको हल करना चारों सूबों के नुमाइंदों को मिला के। अब इसी कॉन्टेक्स्ट में हमने डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा से ये पूछा कि उनके ख़्याल में तहरीक अदम एतमाद के मुहर्रिकात क्या हो सकते हैं। ठीक है, नो कॉन्फिडेंस किसी भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है और हर एक डेमोक्रेटिक, मैं समझती हूँ कि एक तरीक़ेकार है कि किसी भी प्राइम मिनिस्टर या किसी के भी ख़िलाफ़ नो कॉन्फिडेंस लाना, ये तो एक जमहूरी अमल का हिस्सा है। मेरा सिर्फ ये है कि मेरे कंसर्न हैं कि रिगार्डिंग द टाइमिंग्स, कि ये टाइमिंग्स बहुत अजीब हैं और ख़ास तौर पे जब हम 23 मार्च एक अपनी 75th पाकिस्तान डे मनाने जा रहे हैं और उसके साथ साथ OIC कॉन्फ्रेंस हो रही है, तो फॉरेन मिनिस्टर्स की काउंसिल की मीटिंग हो रही है। सो उस लिहाज से इस वक्त इस किस्म का माहौल बनाना और लॉजेस में चले जाना और एक पार्लियामेंट्री लॉजेस में घुस जाना जहाँ पे ख़वातीन भी मेंबर्स ने भी बहुत इनसिक्योर फील किया, माइनॉरिटी के मेंबर्स ने बहुत इनसिक्योर, और उनके मैसेजेस मुस्तकिल आ रहे थे, मैं देख रही थी। और क्योंकि पार्लियामेंटेरियंस का जो ग्रुप है उसके ऊपर उन सब ने कि ये क्या हो रहा है, मतलब ये इससे पहले कभी हमने इस किस्म की चीज़ें नहीं देखी कि इस तरह लोगों को ला के वहाँ बिठाना कि MNAs की हिफाजत के लिए। देखिए, MNAs, अगर किसी MNA को कोई रिस्क था तो उसका काम है कि इंटीरियर मिनिस्ट्री को इन्फॉर्म करे और अपने कंसर्न्स कन्वे करे। एज फार एज आपका नो कॉन्फिडेंस, तो वो तो अभी तक डेट ही नहीं, टाइम ही नहीं पाकिस्तान को एक इंटरनेशनली जो भी आइसोलेट करने का। तो इन सब चीज़ों को रखना चाहिए जो हमारी बॉर्डर सिचुएशन। अब कल ही आपने सुना होगा कि वो जो फ्लाइंग ऑब्जेक्ट जो भी गिरा के मिसाइल था, एंड वो हमारे नेबरिंग कंट्री से जिसके ऊपर है कि वहाँ से ज़ाहिर है कि एक इंडिया के हवाले से है। दोस्तों, इस तमाम तर सूरत हाल में एक बहुत बड़ा सवाल ये भी ज़ेर बहस रहा है कि क्या अदम एतमाद की तहरीक से बचा जा सकता था? क्या हुकूमत इस नौयत का रवैया अख्तियार कर सकती थी कि जिसके ज़रिए अपोजिशन की जमातों को उन्हें डिसआर्म करने का मौका मिल जाता, नौबत यहाँ तक ना पहुँचती? क्योंकि जब से तहरीक अदम एतमाद का नोटिस दिया गया है कौमी असम्बली में, उसके बाद से हमारी सियासत में ख़ासी तलख़ी आ गई है। जिस लब लहजे में ख़ुद वज़ीर आज़म और फिर उनके कुछ साथी, इसके साथ ही अपोजिशन वाले बात कर रहे हैं, उससे कोई हमारी नौजवान नस्ल की, हमारे जो सियासी कारकुन हैं, कोई अच्छी तरबियत नहीं हो रही है। तो इसीलिए हमने डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा से ये भी पूछा कि उनके ख़्याल में क्या इस तहरीक से, इस सूरत हाल से बचा जा सकता था?
چاہے حکومت ہے یا اپوزیشن کا خاص طور پہ، کیونکہ مجھے زیادہ جو افسوس ہوتا ہے وہ اپوزیشن کے رول پہ اس لیے ہوتا ہے کہ وہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو تین دفعہ نہ صرف پارلیمنٹ میں تو رہی ہیں بہت اس سے، لیکن حکومتیں کر کے، جن کی حکومتیں رہی ہوں، تین دفعہ اپنے حکومتوں کے حصے رہی ہوں، آپ نے 100 دفعہ قوم سے کمٹمنٹ کی ہو، آپس میں آپ نے ایک انڈرسٹینڈنگ بھی کی ہو، چارٹر آف ڈیموکریسی، اینڈ پھر اس کے بعد آ کے اور آپ وہ ماحول پارلیمنٹ میں پیدا کریں، اور جو میں دیکھتی ہوں کہ اس وقت پارلیمنٹ کا تو بہت شدید تکلیف ہوتی ہے مجھے، اور میں نے بڑی کوشش کی تھی کہ اس وقت بھی کہ کس طرح یہ بیلنس کو میں لے کے ساتھ میں چلوں اور ساری پولیٹیکل پارٹیز کو ہم آن بورڈ لے کے چلیں، سب کے ساتھ ایک ڈائلاگ کے دروازے رکھیں، تو وہ بہت ضروری ہے، اور اس وقت میں سمجھتی ہوں کہ اٹ از دا نیڈ آف دا آور۔ دوستو، آپ نے یہ بھی دیکھا کہ جس روز تحریک عدم اعتماد کا نوٹس جمع کرایا گیا قومی اسمبلی کے اسپیکر کے چیمبر میں، اسی رات ایک بڑی ہنگامہ خیز صورتحال بنی جب انصار الاسلام، جو کہ ایک نجی ملیشیا ہے، ایک لحاظ سے مسلح جتھا ہے جمعیت علماء اسلام کا، وہ پارلیمنٹ لاجز میں داخل ہو گئے، اور ایک انتہائی غیر معمولی صورتحال پیدا ہو گئی، کیونکہ مولانا فضل الرحمان نے اس کے بعد پھر اپنے ملک بھر میں تمام کارکنوں کو عملاً یہ حکم دے دیا کہ آئیں اور سڑکوں پہ آپ قبضہ کر لیں، جس سے انتہائی ناخوشگوار صورتحال پیدا ہوئی۔ اور اس میں اس تمام صورتحال سے یہ ایک سوال بھی اٹھا کہ کیا اس ملک میں جب ہم بات کرتے ہیں کہ اس کو بیرونی دنیا میں مثبت انداز میں دیکھا جانا چاہیے، اور یہ کہ اس کی ایک نارمل ریاست کے طور پہ اس کا تشخص ابھرنا چاہیے، تو ایسی صورت میں کیا جب نجی ملیشیا، پرائیویٹ ملیشیا، جو کہ آرٹیکل 257 کے تحت پاکستان میں بین ہے، یعنی پاکستان کے آئین کے آرٹیکل 257 میں واضح طور پہ لکھا گیا ہے کہ کسی بھی شخص یا گروہ کو مسلح جتھے رکھنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، تو کیا یہ ایک وقت نہیں آ گیا کہ تمام سیاسی جماعتیں مل کے اس بات پہ اتفاق کر لیں اور اس میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو بھی ساتھ ملائیں کہ اس ملک میں جب ہم کہتے ہیں کہ ایک جمہوری پارلیمانی نظام ہے، یہاں پر پرائیویٹ ملیشیاز کی کوئی اجازت نہیں ہونی چاہیے؟ تو اس حوالے سے ڈاکٹر فہمیدہ مرزا کیا کہتی ہیں؟ بھئی آپ کو کوئی سیکیورٹی کا ہے تو آپ حکومت سے بھی مانگ سکتے ہیں، اور اگر ہے، لیکن اس طرح کی جو کل خاص طور پہ لاسٹ نائٹ دیکھی گئی اور اس سے پہلے بھی ہم دیکھتے رہے ہیں، یہ اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ساری پولیٹیکل پارٹی ساتھ میں بیٹھیں، اور کیونکہ یہ ایک پولیٹیکل پارٹی کا نہیں، یہ پوری سب کے ساتھ یہ ایشو ہے، اور ہمارے ملک کو ہم کیا اپنی عوام کو مایوس کر رہے ہیں، اور اس کے لیے میرا خیال ہے کہ ہم سب کو ساتھ مل کے بیٹھنا چاہیے۔ جس چیز سے ملک کی بدنامی ہو اس سے ہمیں دور رہنا چاہیے، ہمیں پہلے سوچنا چاہیے کہ ہم پاکستانی ہیں، اور آج جس طرح دنیا کی نظریں ہیں ہم پہ کہ آپ کو ہر طریقے سے وہ ہٹ کرنا چاہتے ہیں، اور کیا کہیں ہم انہی کی گیم کو تو آگے نہیں بڑھا رہے ہیں۔ جی دوستو، آپ نے ڈاکٹر فہمیدہ مرزا صاحبہ کی باتیں سنی، جو وفاقی وزیر ہیں بین الصوبائی رابطے کی، اور بلا شبہ انہوں نے درست یہ بات کہی، اور تمام سیاسی سماجی حلقوں کو اس بات کی حمایت بھی کرنی چاہیے کہ اس ملک میں نجی یعنی پرائیویٹ ملیشیاز کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ تمام سیاسی جماعتوں کو اس پہ لازماً اتفاق کرنا چاہیے، تاکہ یہاں جو ہر وقتاً فوقتاً غیر متوقع اور ناخوشگوار صورتحال پیدا ہوتی ہے، کبھی اسلام آباد میں، کبھی لاہور میں، کبھی دوسرے شہروں میں، اس سے بچا جا سکے، اور یہ کہ اس کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کو، تمام سیاسی رہنماؤں کو بھی بالغ نظری کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔